الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا ومأوانا وملجانا محمد وبارك وسلم وصلوا عليه أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين يا صاحب الجمال ويا سيد البشر من وجهك المنير لقد نور القمر لا يمكن الثناء كما كان حقه بعد خدا بزرگ دوئی قصہ مختصر دادکن امدادکن ازرن جوغم ازادکن در دین و دنیا شادکن یا غوث اعظم دستگیر گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا ناگزارا پیر کامل کامل آرا رہنما مگرداب بلا افتاد کشتی مدد کنیا معین الدین چشتی فریدا بادشاہ مرشدہ خواجہ توفیل رحمت للعالمین چشم کرم برماؤ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما بڑے پیار محبت عقیدت دے نال بڑی خاموشی اختیار کی تھی تسی حضور دی ذات بابرکات تے اونچی آواز دے نال جڑا آپ دا میں بڑا بڑا عاشق ہاں اونی بلند آوازی دے نال امام الانبیاء علیہ تحیت و سلام دی ذات بابرکات تے درود و سلام دے گجرے نشاور فرماؤ پڑھیے السلام والسلام علیک یا رسول اللہ پڑھیے پڑھیے السلام والسلام علیک یا حبیب اللہ پڑھیے پڑھیے السلام والسلام علیک یا نور اللہ وعلى آلك وأصحابك يا خاتم النبيين
रब पहले मीलाद मनाया, रब पहले मीलाद मनाया मेरे कमली वाले दा, रब पहले मीलाद मनाया मेरे कमली वाले दा, पढ़िए रब पहले मीलाद मनाया मेरे कमली वाले दा। जिन्हें जिन्हें यकीन है ना इमामुल अंबिया का मिलाद सबसे पहले रब ने मनाया, उसी बात ना मिल किधर बोले कि रब पहले मीलाद मनाया मेरे कमली वाले दा, पढ़िए रब पहले मीलाद मनाया मेरे कमली वाले दा। देविच वाज सुना या मेरे कमली वाले दा, नबियां देविच वाज सुना या मेरे अलीशा फरीशा विच अजादा खुतबियां दे विच मिंबराते, खुतबियां दे विच मिंबराते अरशा फरशा विच अजादा खुतबियां दे विच मिंबराते, खुद भी आते विच मिंबराते, अपने नाल है जिक्र कराया मेरे कमली वाले दा, अपने जिक्र पर खालक महबूद सब दा यारो, ओ अल्लाह कल्ला पर खालक महबूद सब दा, ते हर कोई अल्लाह दा जिक्र अज़कार करदा, हर कोई अल्लाह दा जिक्र अज़कार करदा, अल्लाह कल्ला पर खालक महबूद सब दा, ते हर कोई अल्लाह दा जिक्र अज़कार करदा, रज़क रज़ाक देवे ओदी अज़मत दा जेड़ा इनकार करदा, रज़क रज़ाक देवे ओदी अज़मत दा जेड़ा इनकार करदा, लखवारी ओ नूरैन भुल दे पर करम रब सच्चा पार पार करदा, ऐ बंदे लखवारी ओ नूरैन भुल दे पर करम रब सच्चा पार पार करदा, ते करदा नजर अजाब नहीं असाब ने उम्मत नबी दी समझ के प्यार करदा, उम्मत नबी दी समझ के प्यार करदा, करदा नाजल
عذاب نہیں اسایت امت نبی دی سمجھ کے پیار کردا پھر کیوں نہ کہے رب پہلے میلاد منایا واحد دا بری بندے رب پہلے میلاد منایا ہویا خوشیاں عرشاں فرشاں خوشیاں فرشاں کہ مائی آمینہ تاج دلال آیا ہویا خوشیاں عرشاں فرشاں مائی آمینہ تاج دلال آیا ایک لکھ چوبی ہزار کرن چک سارا مالا مال آیا ایک لکھ چوبی ہزار کرن چک سارا مالا مال آیا توجہ ایک لکھ چوبی ہزار کرن چک سارا مالا مال آیا یارو میں مکدی کل مکا
जला जलालहु वामन वालहु वातम बुरहानहु वाअज़्ज़म शानहु दी हम्दो सनातु बाद हजूर सरवर कायनात फख्र मौजूदात जीनते बज़्मे कायनात कायद मुरसलीन अहमद मुज्तबा जनाब मुहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम दे दरबार को बरबार के अंदर हदिया दो सलाम दा नजराना अकीदत पेश कर तो बाद मेरी ये दुआ है कि खाल के कायनात में नुहाक और सच के अपनी तौफीक अता फरमाए। मैं हूँ बजाय इधर या उधर की गल कर अपनी गुफ्तगू शुरू करना उसी मैंने पहले भी काफ़ी मरतबा सुन चुके हो। बहरहाल ये हुजूर दी शान कमा हक्को हो ना किसी ने अज तक बयान की थी तो ना कोई कर सकता है। बड़े आए बयान करते चले गए, बड़े आए सुनते चले गए। कयामत आ सकती है उस मुस्तफा करीमा का दी नात खत्म नहीं हो सकती। सीने का जोर ला के बोल जरा सुभान अल्लाह। उसी सारे हुजूर का मिलाप सुनने वास्ते बैठे हो कि हुजूर किवें इस दुनिया दे विच तशरीफ लेके आए। जड़े जड़े मिलाप सुनने वास्ते बैठे ने जरा सीने का जोर ला के बोलो जरा सुभान अल्लाह। आओ तवज्जो फरमाओ। हजरत जनाब अब्दुल रजाक बिन हमाम ये रवायत करते ने जनाबे मामर तवज्जो मेरे बारे जनाबे मामर ये जनाबे इब्ने मुकंदर तो रवायत करते हैं। जनाबे इब्ने मुकंदर जड़े ने ये हुजूर दे बड़े प्यारे सहाबी हजरत जाबर पाक रदी अल्लाह ताला अन्हु तो रवायत करते हैं। हजरत जाबर रदी अल्लाह ताला अन्हु आप फरमाते हैं काला सअलतु रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते ने मैं रसूलुल्लाह की बारगाह दे विच अर्ज की सवाल किया सोनिया ये मेहरबानी फरमाओ ये इरशाद फरमाओ कि जमीन भी अल्लाह ने बनाई आसमान बनाया सूरज बनाया चंद बनाया सितारे बनाए लौ कलम कुर्सी चरिंद परिंद हैवानात नबाता जमादार हर चीज अल्लाह ने जो पैदा फरमाई अर्ज करते हैं सुनिया मेहरबानी फरमाओ ये इरशाद फरमाओ अन अव्वली शैइन खलकहुल्लाहु तआला कि अल्लाह ताला ने सब तो पहला केड़ी चीज को पैदा फरमाया है। उच्ची आवाज में बोलो सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। सुनान का मजा नहीं आएगा तुम सीने का जोर ला के बोलोगे ना कि हुजूर का मिलाद सुन लेगा तो आनू भी बड़ा मजा आएगा। करते हैं अन अव्वली शैइन खलकहुल्लाहु तआला सुनिया ये इरशाद फरमाओ कि अल्लाह ने सारिया शैवां तो पहले जो सारिया शैवां जो अल्लाह ने पैदा फरमाइया ते सारिया शैवां तो पहले केड़ी शैव पैदा फरमाया फरमाया फकाला हुआ नूर नबीजी का या जाबिर खलकहुल्लाह ए जाबिर सारिया चीजा तो पहले अल्लाह ने तेरे नबी दे नूर नु पैदा फरमाया। सारिया चीजा तो पहले अल्लाह ने तेरे नबी दे नूर नु पैदा फरमाया फरमाया जाबिर अल्लाह ने तेरे नबी दे नूर नु पैदा फरमा लिया ना फरमा सुम्मा खलका कुल्ला फीही खैर अल्लाह ने तेरे नबी दे नूर नु पैदा फरमा के फिर सारिया भलाइया सारिया खूबियां जिन्निया अच्छाइया साना तेरे नबी दे नूर दे अंदर अल्लाह ने पैदा फरमा छड़ी जा उची वाला बोलो तेरे ते मेरे नबी दा भाई गल सुनो सवाल यह पैदा होता है जो अल्लाह ने ना जमीन बनाई ना आसमान बनाया ना लौ बनाई ना कुर्सी बनाई ना सूरज बनाया ना चंद बनाया ना सितारे बनाए अल्लाह ने सब तो पहले मेरे ते तेरे नबी दे नूर नु पैदा फरमा के ते रखिया केड़ी जगह ते हाय फिर पैदा फरमा के बना के रखिया केड़ी जगह ते आओ हुजूर ने खुद फरमाया फरमाया वहीना अकामहु वहीना खलकहु अकामहु खुदाहु मिन मकामिल कुर्ब
फरमाया अल्लाह ने तेरे नबी दे नूर नु बना के अपने सामने मकामे कुर्ब दे विच खड़ा कर छड़िया। अल्लाह ने अपने सामने तेरे नबी दे नूर नु खड़ा कीता। फिर अल्लाह ने तेरे ते मेरे नबी दे नूर को चार किस्म बनाई। फरमाया पहली किस्म तू अज सारे बंदे कहने ना कि फलानी चीज बनी फलानी चीज बनी, अज आओ तुम दसा ये चीजा बनिया कितों ने। अल्लाह ने तेरे ते मेरे नबी के नूर दिए चार किस्म बनाइया। पर मैं चार किस्म बना के सब तो पहले अल्लाह ने फखलकल अर्श वल कुर्सी, पर मैं सब तो पहले अल्लाह ने पहली किस्म दे नाल तेरे नबी के नूर दी पहली किस्म दे नाल फरमाया अल्लाह ने अपने अर्श को पैदा फरमाया। अल्लाह ने अपने अर्श को पैदा फरमाया, फरमाया वल कुर्सी, फरमाया दूसरी किस्म दे नाल अल्लाह ने कुर्सी को पैदा फरमाया, फरमाया हमलकल अर्श, फरमाया तीसरी किस्म दे नाल अल्लाह ने अपने अर्श नु उठाउन वाले अल्लाह ने अर्श नु फरिश्ता ने चुकिया होया है, फरमाया अल्लाह ने अपने अर्श नु चुकन वास्ते और फरमाया खाजनतल कुर्सी और अपनी कुर्सी दे मुहाफज फरिश्ते नु पैदा फरमाया। अल्लाह ने अर्श नु चुकन वाले अपनी कुर्सी दे मुहाफज फरिश्ते नु पैदा फरमाया। फरमाया जी पैदा फरमा लिया वाकामल किस्म राबिया, चौथी किस्म अल्लाह ताला ने जड़ी तेरे ते मेरे नबी दी नूर दी चौथी किस्म थी फरमाया वाकामल किस्म राबिया फी मकामिल हुब, अल्लाह ने मकाम ने हुब दे अंदर इस नई आशरा अल्फ सनातिन 12000 साल तक तेरे ते मेरे नबी दे नूर अल्लाह ने मकाम ने प्यार दे अंदर खड़ा कीता। मकाम ने हुब दे अंदर हुब नु जानदे वाले मकाम ने प्यार दे अंदर 12000 साल तक तेरे ते मेरे नबी दे नूर अल्लाह ने खड़ा कीता। जदों 12000 साल तक खड़ा होया फरमाया सुम्मा जाला हु अरबत अक्सामिन, अल्लाह ने फिर तेरे ते मेरे नबी दे नूर दी चार किस्मा बनाईया। फरमाया पहली किस्म दे नाल फखलकल कलम, ओ कलम जेड़ी मेरी ते तेरी तकदीर लिख दिए उस कलम नु अल्लाह ने पैदा फरमाया। फरमाया उस कलम नु पैदा फरमाया, फरमाया वल लौहा दूसरी किस्म दे नाल फरमाया उस लौह उस तख्ती नु पैदा फरमाया जिदे उते तेरे ते मेरे पाप तेरे ते मेरे गुनाह भी लिखे जांदे ने ते तेरा ते मेरा हुजूर दे मिलाद अंदर बहना भी लिखया जांदा है। उस तख्ती नु अल्लाह ने पैदा फरमाया, उस लौह नु अल्लाह ने पैदा फरमाया। अगली गल सुनो जरा सुभान अल्लाह फिर जी वाला सुभान अल्लाह। हर बंदा इत्थे हुजूर दा मिलाद सुनन आया ते जानदे हो मिलाद सुन के नमाज़ा पढ़ के की आखने या अल्लाह जन्नत अता फरमाई, की आखने या अल्लाह जन्नत अता फरमाई ते सुन्नी आखदे ने जन्नत ते हुजूर दा मिलाद दा सदका है। जन्नत हुजूर हा वाली दसा मैं जन्नत की दा सदका है। फरमाया वल जन्ना मिन किस्म, फरमाया ये जन्नत भी मेरे नूर दे विचों अल्लाह ने पैदा फरमाया, जन्नत तू मेरे नूर दे विचों पैदा फरमाया। फरमाया वाकामल जुज किस्म राबिया, फरमाया फिर चौथी किस्म नु खालके कायनात ने मकाम किस्म राबिया फी मकाम खौफ, अल्लाह ने मकाम खौफ के अंदर इतने अशर अल्फ सनातिन 12000 साल तक अल्लाह ने मकाम खौफ दे के खौफ दे विच अपने सामने खड़े कीती रखिया। फरमाया फिर की होया, फरमाया सुम्मा जालहु अरबा ता अजजाए, अल्लाह ने फिर तेरे ते मेरे नबी दे नूर दिया चार जुजा बनाईया। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, अल्लाह ने फिर चार जुजा बनाईया। चार जुजा बना लेंगे ना फरमाया जान दो पहली जुज ने किनु बनाया, फरमाया वल रिसालत नारे हैदरी नारे तहकीक मिलादुन्नबी जिंदाबाद। पहली जुज दे नाल मलाइका नु पैदा फरमाया, किनु पैदा फरमाया, फरमाया मलाइका नु पैदा फरमाया। फरमाया अल्लाह ने दूसरी जुज दे नाल फरमाया वशम्स सूरज नु पैदा फरमाया। सारे जानते हैं कि अगर सूरज ना चढ़े तो सारी फसल तैयार हो सकती ऊंची वाले बोलो फसल फसल पक सकती नहीं, फसल पके ना तो कट के घर आ सकती नहीं, अगर कट के घर ना आ सके तो वो पीस के गंदम का आटा तैयार हो सकता नहीं, अगर गंदम का आटा तैयार ना हो सके तो रोटी पक सकती नहीं, अगर रोटी ना पके तो लुकमा साढ़े मुँह के आ सकता नहीं, अगर मुँह च ना आवे तो लुकमा पेट च जा सकता नहीं। पता चलिया एक एक लुकमा साढ़े
पैदा होया है। सूरज भी हुजूर ने नूर दा सदका है। फरमाया फिर क्यों आया? फरमाया अल्लाह ने चांद से सितारे नु तेरे नबी दे नूर च पैदा फरमाया। फरमाया मकामल किस्मर राबिया मकामल जुजर राबिया। अल्लाह ताला ने फिर चौथी जुद नु मकामे रजा दे अंदर खड़ा किया। इतनी अशर अल्फ सनातिन फरमाया 12000 साल तक तेरे नबी दा नूर मकामे रजा दे अंदर ठहरे रहया। फरमाया जब मकामे रजा दे अंदर 12000 साल गुजर गए फरमाया फिर सब तो पहले फखलकल अकल अल्लाह ने तेरे नबी दे मेरे नबी दे नूर चू अकल नु पैदा फरमाया। जेड़े जेड़े अकलमंद हजरात उच्ची आवाज में बोलो जरा सुभान अल्लाह। अकल नु तेरे ते मेरे नबी दे नूर चू पैदा फरमाया। मेरे
वाल फरमाया जी चौथी जो बची सी ओनू मकामे हया दे अंदर खड़ा कर छड़िया और इस नई आशान फसनत 12000 साल गुजर गए जदों तेरे ते मेरे नबी दे नूर नु मकामे हया दे अंदर खड़िया होया मेरे ते तेरे नबी दे नूर नु मकामे हया दे अंदर ठहरयो 12000 साल गुजर गए फिर तेरे ते मेरे नबी ने फरमाया रात वा जो करना मैं सुम नजर अल्लाह عز وجل इलै फिर अल्लाह रब العالمین ने तेरे नबी दे नूर ते नजर रबूबियत पाई तेरे नबी दे नूर नु पसीना आ गया जदों अल्लाह ने अपनी नजर रबूबियत तेरे नबी दे नूर दे उत्ते पाई फतरशह नूर इरकन तेरे नबी दे नूर नु पसीना आ गया ओ पसीना जिवें साडे जिस्म चो निकलदा है कतरे बन के बाहर निकलदा है फरमाया फिर की होया फकतर मिनहु 120000 इलाज क्यों मिलती
قیامت قیامت تک کون والے ولی شہید سہدا مطیعین فرما بردار بندے جڑے نے اللہ نے انہاں نوں سارے نبیوں دیاں روحاں چوں پیدا نبیوں دیاں ساراں چوں پیدا فرمایا اچھی بات نہ بولو ذرا سبحان اللہ انہاں سارے نبیوں دیاں روحاں چوں پیدا فرمایا امام الانبیاء نے فرمایا پھر اللہ تعالیٰ اس کائنات دے والی نے فرمایا بڑی لمبی روایت ہے میں انہوں شاٹ کر رہا ہوں کائنات دے والی نے فرمایا پھر اللہ رب العالمین نے پھر 12,000 حجاب پیدا فرمائے اے جڑا نور جڑی چوتھی جز بچی سی اللہ رب العالمین نے تیرے نبی دے نور دی چوتھی جز نوں اے 12,000 جڑے حجابات سن ہر ایک دے اندر ہزار ہزار سال تک رکھیا پر میں پھر کی ہو جا فقام صلی اللہ علیہ وسلم فقام صلی اللہ علیہ وسلم من کل حجاب الف الف سنت فرمایا پھر اللہ رب العالمین نے ہر ایک ایک پردے دے اندر جڑے 12,000 پردے پیدا فرمائے فرمایا ہر پردے دے اندر ایک ایک ہزار سال تک تیرے نبی دے نور نو چھپا کے رکھیا ہے سبحان اللہ ایک ایک ہزار سال تک ہر پردے دے اندر تیرے نبی دے نور نو چھپا کے رکھیا ہن اگلی گل میں ختم کرن دی طرف آ رہا جان دو پھر کی ہویا فرمایا جو اللہ نے انہاں نبی سجا دیتا جان دو کیڑی زمین جس زمین تے میں تے تسی بیٹھے ڈج کے بولو ذرا سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ ختم کرن کر پایا اس زمین تے اللہ نے تیرے تے میرے نبی دے نور نو سجایا سرکار نے فرمایا زمین جڑی ہے نا اے کھوکھا نیرا رات سی رات ہنیری رات سی تے فرمایا تاریخی چھائی ہوئی سی ہر طرف نیرا ہی نیرا سی فرمایا جو اللہ نے تیرے نبی دے نور میں جاوے اس زمین تے سجایا نا زمین دی پیشانی چ رکھیا فرمایا پھر کی ہویا فرمایا فقال یدیو منھا ما بین المشرق والمغرب فرمایا اللہ رب العالمین نے جو تیرے نبی دے نور نو رکھیا نا پھر مشرق تو لے کے مغرب تو نہیں فرمایا جو کچھ بھی درمیان دے وچ آسی سارا کچھ قصراج اللیل المظلمی فرمایا ایویں روشن ہو گیا جویں اندھیری رات دے اندر کوئی آ کے چراغ جلا دے فرمایا زمین ایویں چمکن لگ پئی ہر ہر چیز زمین دے وچ جڑی ہے ایویں چمک اٹھی حضور دے نور دے نال فرمایا جویں اندھیری رات دے اندر تسی اج بلب دا بٹن چھوڑ دو ہر طرف اندھیرا ہی اندھیرا ہوئے کہ بلب دا بٹن چھوڑ دئیے نا تے جان دیو جگمگا اٹھدا ہے پر او بلب نہیں سی حضور دا نور سی فرمایا ساری کائنات روشن ہو گئی ساری کائنات روشن ہوئی نا فرمایا پھر فرمایا ثم خلق اللہ آدم من الارض پھر اللہ رب العالمین نے آدم علیہ السلام کو زمین چوں پیدا فرمایا پھر اللہ رب العالمین نے تیرے تے میرے باپ انسانیت دے باپ حضور دا نور کتھوں چلدا کتھے آ گیا ہوں تے انسانیت دے باپ پیدا ہوندے نے حضور نے فرمایا جابر سب تو پہلے اللہ نے تیرے نبی دے نور پیدا فرمایا ہوں فرمایا ثم خلق اللہ آدم من الارض ہوں اللہ نے حضرت آدم علیہ السلام زمین چوں پیدا فرمایا فرمایا جو زمین چوں پیدا فرمایا نا پھر کی ہویا فرمایا راکبہ فرمایا فنکبا فی نورا فی جبین ہی ہوں اللہ تعالیٰ نے اے جڑا نور رکھا سی نا زمین تے اس نور نوں چکیا تے حضرت آدم علیہ السلام دی پیشانی وچ رکھ دتا اچھی بات نہ بولو ذرا سبحان اللہ امام الانبیاء علیہ تحیات و سلام نے فرمایا اللہ رب العالمین نے اس نور نو لیا حضرت آدم علیہ السلام دی پیشانی دے وچ رکھ دیتا جنو حضرت آدم علیہ السلام دی پیشانی وچ رکھیا پھر حضرت آدم علیہ السلام تو اے نور چلیا جناب آپ کے صاحبزادے حضرت شیس علیہ السلام تک پہنچیا جناب شیس تو آپ دا نور چلیا جناب عدنان تک پہنچیا جناب عدنان تو آپ دا نور چلیا جناب مات تک پہنچیا جناب مات تو چلیا جناب نزار تک چلیا پہنچیا جناب نزار تو چلیا جناب الیاس تک پہنچیا جناب الیاس تو جناب مدرکہ تک پہنچیا جناب مدرکہ تو جناب خزیمہ تک پہنچیا جناب خزیمہ تو جناب کنانہ تک پہنچیا جناب کنانہ تو جناب نظر تک پہنچیا جناب نظر تو جناب مالک تک پہنچیا جناب مالک تو جناب فہد تک پہنچیا جناب فہد تو جناب غالب تک پہنچیا جناب غالب تو جناب لوئی تک پہنچیا جناب لوئی تو جناب تاب تک پہنچیا جناب تاب تو جناب مرہ تک پہنچیا جناب مرہ تو جناب قصائی تک پہنچیا جناب قناب تک پہنچیا جناب قناب تو جناب قصائی تک پہنچیا جناب قصائی تو جناب حاشم تک پہنچیا جناب حاشم تو جناب عبد المطلب تک پہنچیا جناب عبد المطلب تو
زمانے تے محمد مصطفیٰ بن کے چکمگا اٹھے ہو نور دا تڑکا ہویا اللہ نے اس وقت جڑے وقت حضور تشریف لیا ہے اس وقت بڑے بڑے پیارے ناماں دے نال حضور اللہ نے مصروف فرمایا ہے نور دا تڑکا کوئی کہندے حضور پیر دا ویلا کوئی کہندے نور پیر دا ویلا کیوں نہ ہوئے حضور جو تشریف لے کے آئے ہائے ہائے قربان جائے کائنات والے محمد مصطفیٰ تشریف لے کے آ گئے تے امام الانبیاء دی پھوپھی جان حضرت صفیہ پاک رضی اللہ تعالی عنہا آپ فرماؤندیاں نے جدوں مینوں پتا چلا میرے ویر دے گھر پتر آ گیا ہے فرمانیاں میں دل دے اندر بڑا ہی چاہ کیتا میں دل دے اندر بڑی خوشی کیتی اونا پہنا نو پوچھ کے ویکھ جنہاں دے ویر دنیا تو چلے جا پھر کوئی نشانی نہ ہوئے اللہ رب العالمین ویر دے جان تو بعد جدو پتر عطا فرما چھڑے پھر پہنا نو کنی خوشی ہوندی ہے آپ دی پھوپھی جان فرمانیاں نے جدوں مینوں پتا لگیا اللہ نے پتر دیتا ہے فرمانیاں میں دوڑی دوڑی گئی سرما جا کے میں پڑھائے آپ فرمانیاں میں سرما داری نہ لے گئی فرمانیاں جدو لگے سرما پڑھ سرما لایا امام الانبیاء دی مبارک آنکھ کھولی فرمانیاں سرما داری بھی ڈگ پئی پتا چلے آئے تے سرما پا کے آیا ہے پتا چلیا غسل دی لوڑ کوئی نہیں اے پاک ہون نہیں آیا اے زمانے نو پاک کرن آیا پتا لے لوا فرماندے میں کعبے کا طواف کیتا تے گھر گیا فرماندے میں گھر گیا جا کے میں پوچھے کئی فہ بابا جی اج رات دا تھوڑے گھر عجیب ہی پتر آ گیا ہے بابا جی اج رات اللہ نے عجیب ہی پتر کو عطا فرما چھڑیا ہے اچھا جی تو حضور کے دادا جان نے سنیا نا کہ آپ حیران ہوئے پریشان ہوئے آپ نے فرمایا ایسا ماشرن سریا کیا وہ بچے دا جسم دے پورا نا ہائے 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 کیا جسم دے پورا نا یہ تنزل جان دے اے بچہ تے کائنات نو پوریا کرنے واسطے آیا ہے ہائے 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 یہ کوئی عام بچہ نہیں اے تے کائنات نو مکمل کرنے واسطے آیا ہے اے بچہ پورا نہیں ہو سکتا فرمایا ایسا ماشرن سریا کیا بچہ دے جسم تے پورا ہے نا آپ دی والدہ محترمہ عرض کر دیئے بابا جی اجے تے پئی مہانیاں عجیب جدو تسی ویکھو گے پھر تسی وی آکھو گے ہاں واقعی عجیب ہے پھر تسی وی آکھو گے واقعی عجیب ہے آپ فرمان لگی ہیں فاطمہ علی شفا
جلدی آؤ حضرت فاطمہ تے حضرت شفا تھوڑیاں تھوڑیاں آئیاں جی بی بی حضرت آمین سلام اللہ علیہ درمیان دے وچ ایک شہر تے حضرت سیدہ فاطمہ ایک شہر تے حضرت شفا پاک تے سامنے حضور تے دادا جان نے تے آ فرماندیاں نے اے فاطمہ اے شفا اپنے دادے نوں دسو انہاں دے پوترے دی شان کی ہے ہائے آج بھائی مولا دنان صاحب نے بلایا علماء کرام نوں کہ سارے چک والے نوں آ کے دسو حضور دی شان کی ہے تے اماں آمنہ فرماندیاں نے فاطمہ اے شفا اپنے دادے نوں دسو انہاں دے پوترے دی شان کی ہے دی شان دسن لگیاں کہ حضرت عبدالمطلب سلام اللہ رضی اللہ تعالی عنہ آپ نے فرمایا اے بیٹی فاطمہ تسی کی ویکھیا ہے ارد کردی ہے بابا فما شیء فی البیت الا نور ارد کردی ہے بابا جی میں جدر ویکھیا ہے جدر ویکھیا میں نور ہی نظر آیا ہے اگے نور پیچھے نور دائیں نور بائیں نور کندا نور کوٹھے نور اما آمینہ دے بدن والے کپڑے بھی نور ہے ویکھے مینوں نور ہی نور نظر آیا ہے کہ آپ نے اپنا چہرہ مبارک حضرت شفا پاک تے کیتا آپ نے فرمایا بیٹا تو کی ویکھے عرض کر دیے بابا جان اے تے پیاں تھلے رہندی سن رائی تن نجوم میں آسماناں دے تارے ویکھے اج لوگ آپ نے مچھر کیوں لاندے سانو وی نال مچھر لگ جاندی ہے آو میں دساں اسی مچھر کیوں لاندے حضرت شفا پاک عرض کر دیے بابا دادا جان رائی تن نجوم میں آسمانہ دے تارے ویکھے فرمایا کیویں عرض کر دیے بابا جان آسمانہ دے تارے جڑے نا اے اپنی جگہ تے نہیں سن اے ہولی ہولی تھلے لگے ہوندے سن تھلے لگے ہوندے سن تے عرض کر دیے بابا جان میں تے ڈر گئی مینوں ایویں لگدا سی اج میرے سر تے کدھرے ڈگ نہ پے آئے ہائے اللہ نے آسمانہ دے تارے اینے امامنا دے ویلے دے نزدیک کر چھڑے عرض کر دیے بابا جان میں تے ڈر گئی کدھرے میرے سر دے اوتے ڈگ نہ پے فرمایا بیٹا پھر کی ہویا عرض کرنی ہے بابا جان پھر اما آمینہ دا نور چمکیا پھر اما آمینہ دا نور چمکیا وہ ستارے واپس چلے گئے میں سمجھ گئی اے میرے سر تے ڈگا نہیں لگے اے تے محمد عربی دے نور کولوں نور دی خیرات لے رہے سن اے دا ترجمہ بریلی دے تاجدار نے کیتا بریلی دے شہنشاہ نے اسے گل دا ترجمہ کیتا آ فرماندے نے صبح تیبا سینے پر ہر ہر کر کہتا ہے ہم ہیں وہ بلند پر
जो कहते हैं हमारे पास वो आ चुके हैं। सीना चेंज हो गया, बस वो कहते थे बस आने ही वाले हैं, हम कहते हैं वो आ चुके हैं। हम हैं वो खुशकिस्मत जिनके पास अल्लाह के नबी आ चुके हैं। बस्ती वाल पा लिया।
मैं भी मतलब जोरान बस्ती वालू चल पिया आपके दादा जान फरमा मेरे मैं जो अपना घोड़ा मर जोहरान मन पायो फरमाते ने चलदिया हूं जो मतलब जोहरान बस्ती की सड़क आई फरमाते ने मैं अपना घोड़ा मर जोहरान बस्ती वाल पाया फरमाते ने जेड़ा भी जाता सी जाके दरवाजे ते दस्तक देता सी वह बुढ़ा पादरी फड़फड़ा सी कहना सी हां किवें आया बुढ़े बंदे नूं तंग पै कर दे आप फरमाते ने जो मैं मतलब जोहरान बस्ती वाला अपना घोड़ा पाया फरमाते ने मैं जो गिरजा घर के कोल गया आप फरमाते ने मैं कुंडा खड़काया नहीं सुते नूं जगाया नहीं मैं कुंडा खड़काया नहीं बैठे नूं उठाया नहीं सुते नूं जगाया नहीं फरमाया अल्लाह दी इज्जत दी कसम जदों मेरा घोड़ा उस बुढ़े दे कोल पहुंचिया अपने मकान की छत ते चढ़ के ओह बुढ़ा पादरी उस पिया मेरा इंतजार करदा सी फरमाते ने मेरा प्या इंतजार करता सी जो मैं करीब गया कहें हाँ हाँ आ जा तू ही तेरा या पाए आ जा तू ही तेरा पाए आ फरमाते ने जल्दी जल्दी अपने मकान की छत थले आया थले आके उन्हें चटाई बिछाई फरमाते ने मुसल्ला बिछाया आ फरमाते ने मेनू उत्ते बिठाया आप कच्ची जमीन ते थले बैठ गया कच्ची जमीन ते थले बैठ गया ते फरमाते ने सुकून तारी हो गया चुप हो गया खामोश हो गया क्योंकि आम बच्चा नहीं होता था आया फिर सुकून तारी हो गया खामोश हो गया काफी देर तो बाद सुकून टूटा ते कह लगा आ गया आ गया तो हम तो यकीन है ना आ गया बोलो जरा कट के सुभान अल्लाह कहन लगा तुसी आ गए हो आपने फरमाया नाम हाँ कहन लगा सिर मुबारक होवे तो भी चक वाले मुबारक होवे सूर्या मत मुबारक है ठंडी तो भी मुबारक होवे कहन लगा मुबारक होवे आपने फरमाया की मतलब तेरा समझा तुहाडा पोता जेड़ा ना तुहाडा जेड़ा बच्चा ना ये अल्लाह दा नबी है उमर एवं नहीं गुजार दी असी तौरात ते अंजील दे अंदर पढ़ जाए जदों अल्लाह का नबी पैदा होगा जदों अल्लाह का रसूल दुनिया ते तशरीफ लेके आएगा ओ तू तीन पीर दा होएगा असी किताबां दे अंदर पढ़या ए आना यो मुलिस नहीं अज भी पीर दा दिन ने अज भी पीर दा दिन ने असी किताबां दे अंदर पढ़या जे तू बच्चा होएगा तीन पीर दा होएगा बच्चा पैदा होगा तीन पीर दा होगा किताबां दे अंदर लिखिया है जदों ओ बच्चा आवेगा आसमाना ते नूर दा तारा चढ़ जावेगा आसमाना ते नूर दा तारा चढ़ जावेगा कहंदा अब्दुल मुत्तलिब जी मेरे बाल सफेद हो गए कब्र करीब आ गई है बुढ़ा हो गया वा कदे पीर दी रात सौं के वेख्या ही नहीं उम्र गुजार छी पीर की रात कद सुता ही नहीं कहते अपने मकान की छत से चढ़ जाना वा ते सारी रात छोलियां चुक चुक के अल्लाह की बारगाह चले जावा करना मौला मेहरबानी कर दे उम्र गुजर गई है वाल सफेद हो गए ने कब्र करीब आ गई है सोनिया मेहरबानी फरमा दे जांदी जांदी वारी अपने महबूब दा मिलाद लिखा दे कहंदा सारी रात दुआ करदा रहना या अल्लाह मेहरबानी फरमा ओ मिलाद वाले दा मिलाद ते जांदी जांदी वारी लिखा दे कहंदा सारी रात इवें गुजर
ਬੜੀ ਮਿਲਾਪ ਤੇ ਵਿਖਾ ਦੇ ਤੇ ਦੁਆਵਾਂ ਕਰਨਾ ਨੂਰ ਵਾਲੇ ਤਾਰਿਆ ਚੜ ਜਾ ਕਹਿੰਦੇ ਅਬਦੁਲ ਮੁਤਲਬ ਜੀ ਅੱਜ ਕਹਿੰਦੇ ਵੀ ਪੀਰ ਦਾ ਹੈ ਅੱਜ ਰਾਤ ਦਾ ਮੈਂ ਵੇਖਿਆ ਉਹ ਨੂਰ ਵਾਲਾ ਤਾਰਾ ਵੀ ਚੜ ਗਿਆ ਹੈ ਨੂਰ ਵਾਲੇ ਸਾਰੇ ਚੀ ਗੱਜ ਕੇ ਮੇਰੇ ਅੱਲਾ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਜਦ ਮੈਂ ਇਹ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਨਾ ਉਹ ਬੁੱਢਾ ਪਾਦਰੀ ਆਸ ਕਹਿੰਦਾ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਕੇ ਸਵਾਲ ਕਰੀ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਕਰ ਲੈਣ ਦੋ ਨਾ ਹਾਏ ਹਾਏ ਆਪਦੇ ਦਾਦਾ ਨੇ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕਰੋ ਜੀ ਗੱਲ ਖਤਮ ਹੋ ਗਈ ਆਪਦੇ ਦਾਦਾ ਜੀ ਨੇ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਕਰੋ ਉਹ ਬੁੱਢਾ ਪਾਦਰੀ ਕਹਿੰਦਾ ਦੱਸੋ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਕਿਵੇਂ ਰੱਖਿਆ ਹੈ ਹਾਏ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਕਿਵੇਂ ਰੱਖਿਆ ਕੀ ਰੱਖਿਆ ਕਿਹਨੇ ਰੱਖਿਆ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾਮ ਤੇ ਆਪਦੇ ਦਾਦਾ ਜੀ ਨੇ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਇਹਦਾ ਨਾਮ ਕਿਸੇ ਨੇ ਰੱਖਿਆ ਮੇਰੀ ਜਿਹੜੀ ਬਹੂ ਹੈ ਨਾ ਮੇਰੀ ਬੇਟੀ ਜਿਹੜੀ ਹਜ਼ਰਤ ਆਮਨਾ ਨੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦੀਆਂ ਨੇ ਬਾਬਾ ਜਾਨ ਮੈਂ ਜਾਗਣ ਮਿੱਟੀ ਸਾਂ ਨਾ ਸੁੱਤੀ ਸਾਂ ਨਾ ਜਾਗਦੀ ਸਾਂ ਤੇ ਇੱਕ ਗੈਬੀ ਨਦਾ ਆਈ ਆਖੇ ਗੈਬੀ ਚੋਂ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਐ ਆਮਨਾ ਤੇਰੇ ਬਤਨ ਦੇ ਅੰਦਰ ਰਸੂਲਾਂ ਦਾ ਸਰਦਾਰ ਹੈ ਇਹ ਮੇਰਾ ਨਬੀ ਹੈ ਇਹਦਾ ਨਾਮ ਕੋਈ ਨਾ ਰੱਖੇ ਮੈਂ ਰੱਬ ਨੇ ਇਸ ਬੱਚੇ ਦਾ ਨਾਮ ਮੁਹੰਮਦ ਰੱਖ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਅੱਲਾ ਦਾ ਨਬੀ ਬਣ ਕੇ ਆਉਣਾ ਹੈ ਮੇਰੀ ਦੁਆ ਕੇ ਖਾਲ ਕੇ ਕਾਇਨਾਤ ਮੇਰੇ ਚੰਦ ਅਲਫਾਜ਼ ਆਪਣੇ ਦਰਬਾਰ ਨੂੰ ਦੁਰਬਾਰ ਕੁਹਰਬਾਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਖੂਲੋ ਮੰਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾ ਕੇ ਸਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਜ਼ਰੀਆ ਇਹ ਨਿਜਾਤ ਬਣਾਏ ਵਮਾ ਅਲੀਆ ਇਲਾ ਬਣਾ